ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਛਾਂ ਲੱਭਣਾ ਹੈ, ਵਾਹ, ਗਲੇਲਾਂ ਫੜ ਕੇ ਕਾਂ ਲੱਭਣਾ ਹੈ, ਜੂੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, वाह वाह, मर गई है ते माँ लाभना है। दुनिया का सबसे अच्छी बात, कमजोर जो आदमी है ना वो बीवी को मारता है। जब आप बीवी को मारते हैं ना वो चुप हो जाती है ना तो वो अल्लाह पे छोड़ती है, अल्लाह पे छोड़ देती है, और अल्लाह सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। बेशक बेशक। कभी ऐसा हुआ कि आपने किसी अपनी को एक्टर खवातीन की बात करी, उनके फोन्स भी आपको आते होंगे, भाभी साथ बैठी हों और उन्होंने कहा लाउड स्पीकर पे बात करो, और कुछ ऐसा आपकी साथी फनकारा ने बोल दिया हो कि आप परेशान ही हो गए होंगे, यार मैं क्यों ऑन कीता है लाउड स्पीकर? नहीं, अभी तक ऐसा नहीं हुआ, अभी तक ना हुआ है, क्योंकि मेरे पास ही बैठी थी। मेरा फोन बच्चों के पास होता है, अच्छा, घर में होता है, मुझे किसी चीज़ का डर नहीं है, क्योंकि मैं इन चीज़ों में अब हूँ ही नहीं बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्योंकि मेरी बेटियाँ हैं 2, तो बेटा है मेरा, मेरी वाइफ है, मेरा अपना घर है। फिर होता क्या है, जब आप को इस तरह का फ़ोन आना शुरू हो जाए ना जी, तो आपके घर में कभी सुकून नहीं रह सकता। फिर सब लोगों को मैं ये कहता हूँ कि ये काम हमें छोड़ देने चाहिए, इस वजह से कि जहाँ आपने अपने बहन भाइयों की शादी भी की होती है ना, उधर भी आपकी इज्जत कम, घर में इज्जत कम, ससुराल में कम, बंदा अकेला ही आतंकवादी बन के फिर रहा होता है घर में, सारा सिस्टम। तो कभी ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ। अच्छा, मुझे ये बताएं कि मुश्किल हालात भी थे और ख़वातीन उकता जाती हैं ऐसे हालात में, भाभी ने आपके साथ अच्छा वक्त गुजारा, कभी उस वक्त को याद करके इमोशनल भी हो जाते हैं? नहीं, मेरे साथ जब मेरी वाइफ आए ना तो हालात बेहतर थे, तो उसके बाद मेरे हालात ख़राब नहीं हुए। मेरे साथ ऐसे भी हुआ है कि मेरे अपनों ने मेरे घर में जाके ऐसी ऐसी बात की है कि ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा है। वो अल्लाह का शुक्र है कि ऐसी बात कोई नहीं थी, ना कोई ऐसी बात निकली है कि इसका घर ख़राब होगा, जहन बंद होगा, तो एक मसला बनेगा, ये वो फलां फलां फलां। तो लोग मुझे पूछते हैं कि दुनिया की कोई ऐसी चीज़ को रह गई हो, ख्वाहिश कोई। मैंने कहा, हाँ, मेरी बिल्कुल, अल्लाह ने वो भी ख्वाहिशात पूरी की हैं जो मैंने कभी सोची नहीं थी। तो बस ये थोड़ा सा उसमें बीच में कुछ चीज़ें, जब अम्मी दुनिया से चले गए, अब्बू चले गए, वो ज़रा तंग करते हैं थोड़ा सा। वो मामलात ऐसे होते हैं, बिल्कुल रिश्ते ऐसे होते हैं कि आप बहुत सबसे ज़्यादा मिस कब करते हैं अपने वालदैन को? हर वक्त मैं कब्रिस्तान डेली जाता हूँ, मैं कभी अच्छा, छुट्टी नहीं डेली करता। जाते हैं? मैं डेली जाता हूँ क्योंकि मेरा रास्ते में है, मैं गाड़ी रोक दुआ करके जाके अंदर, तो मिस मैं हर वक्त करता हूँ उनको, क्योंकि जब दरवाज़ा नहीं मेरे वाला साहब खोलते हैं ना तो मेरी जान निकल जाती है। फिर जब मैं घर के अंदर जाता हूँ ना तो उस कमरे, मैं अपने जो मेरे वालिदैन का कमरा था ना, मैं उस कमरे में नहीं जाता, वो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। वो वालिदैन के लिए वो नहीं, फिर वो शेर उस पर आता है कि दिल नहीं लगता किधरे रब्बा, वाह, सुख दी कोई थां ही दे दे, गल्लां करके मोड़ देंगा, वाह, थोड़ी देर ली माँ ही दे दे। वाह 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 वाह। वो ना वो कुछ ना कुछ चलता रहता है। फिर मैं जब मैं थोड़ा सा परेशान होता हूँ तो ये है कि मेरी मुलाकात, मैं कहता हूँ, हो जाती है कब्रिस्तान के। तो कोई चीज़ भी, जब मैं आने से पहले मैं आपके पास आया हूँ तो मैं उधर दुआ करके आता हूँ, उनसे कह के आता हूँ कि आप तो पास हैं बिल्कुल अल्लाह मियाँ के, तो आप मेरे लिए दुआ करना कि अब मुझे कामयाबी मिले। तो मरने के बाद भी अगर आपने माँ बाप की खिदमत की ना ही ना, तो वो आपके साथ ही होते हैं, और ज़्यादा साथ होते हैं उनकी दुआएं, उनके साथ नहीं होते जिन्होंने खिदमत अपने माँ बाप की वो बदनसीब होते हैं ऐसे लोग। अच्छा, मैं ये जानना चाहूँगी कैसे फिर मैनेज करते थे जब आपके वालिदैन हयात थे, जिससे आपने कहा खिदमत की, आई एम श्योर आपने की, और जिस मकाम पर आज आप हैं वालिदैन की दुआओं की बदौलत आप हैं, तो किस तरह से मैनेज करते थे? क्योंकि आप थिएटर भी करते थे, वालिदैन की खिदमत भी करते थे, और अब कितनी कमी महसूस होती है कि वो सारी आसाइशें अब आपके पास हैं लेकिन वालिदैन उनको देखने के लिए अब नहीं है। मैं कहता हूँ कि इतना टफ ज़िंदगी उनके जाने के बाद मेरी हो गई है जी। मेरी ज़िंदगी भी मेरी वाइफ को लगाई, ये नहीं कि मैं थल्ले लगा दिया, तो कह रहे हैं, हाँ जी। उन्होंने मैनेज किया कि मेरे घर में कोई शादी, सालगिरह, ख़त्म, कोई 11वीं शरीफ का ख़त्म, ये सारी दुनिया की चीज़, क्योंकि मेरे वालिद साहब उनको सिखा के गए कि ये पुत्र है करना, पुत्र इंज करना, पुत्र ये करना, एक एक चीज़, हाँ, वो एक एक चीज़, तो मैनेज वो करते थे। अब मैंने क्या होता, मैं पहले भी पैसे देता था उनको कि ये कर ले, अब भी घर वो पैसे दे के मैं कि आप खुद कर लें सारा काम। लेकिन उनकी कमी वो कभी भी नहीं पूरी हो सकती, माँ बाप की कमी। तो मेरी तो दुआ है,
اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پلیز جن کے والدین زندہ ہیں ان کو ٹائم دیا کریں. میں ہر بار یہ بولتا ہوں, بالکل, اور کبھی نہ کہا کریں کہ امی جی تانوں نہیں پتا, ابو جی تانوں نہیں نہیں پتا. پتا. خدا کی قسم ابھی بھی ان کو ہی پتا ہوتا ہے. بے شک, ان کی دعا لیا کریں, ان کے پاس بیٹھا کریں, تو پھر ہی سارا کچھ ہے. سارا معاملات. کیونکہ جب ماں باپ چلا جاتا نا, پھر جب پریشان ہوتا نا بندہ, میں تو ان کے لیے یہی کہوں گا کہ جو ماں باپ کی قدر نہیں کرتے پھر روتے ہیں کہ تپاں وچوں چھاں لبنا ہے, واہ, گلیلاں پھڑ کے کاں لبنا ہے, جوندی سی تے قدر نہیں کیتی, واہ واہ, مر گئی ہے تے ماں لبنا ہے. آئے واہ. تو ماں باپ کی قدر کریں جتنی ہو سکتی ہے خدا کے لیے. تو جب آپ ان کو آگے سے کہتے ہیں کہ نہیں, یا بیوی کی خاطر آپ ان کو چھوڑ دیتے ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ بیوی کی بات نہ مانو. اگر والدین آپ کو غلط کوئی بات کر رہا ہے نا بیوی کے متعلق, اس کی تحقیق کریں, پھر بیوی کو ڈانٹیں. نہیں تو کبھی نہ کہیں. جس کی غلطی ہے اسے ڈانٹے نہ, مارے نہ, کیونکہ کمزور بندہ اپنی بیوی کو مارتا ہے. دنیا کا سب سے اچھی کمزور جو آدمی ہے نا وہ بیوی کو مارتا ہے, ٹھیک ہے نا, اور وہ تو چپ ہو جائے گی. ایک چیز ہے نا, جیسے میں نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی, آپ نے میرے ساتھ کر دی, آپ کی میری لڑائی ہے. جب آپ بیوی کو مارتے ہیں نا وہ چپ ہو جاتی ہے نا, تو وہ اللہ پہ چھوڑتی ہے, اللہ پہ چھوڑ دیتی, اور اللہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. بے شک, بے شک, بہت خوبصورت بات آپ نے تو کی. اس لیے بیوی کی بھی اتنی ہی عزت کریں جتنی وہ آپ کی عزت کرتی ہے. ماں باپ کی بات مانیں تو آپ دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. کیسر پیا. یس. اچھا مجھے یہ بتائیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے ایسے کامیڈی آرٹسٹ ہیں یا کون سے ایسے کامیڈینز ہیں جن کو سیاست جوائن کر لینی چاہیے, بیکاز وہ بہت سیاسی ہیں؟ طاہر انجم صاحب تو ہیں ہی سیاسی, اور انہوں نے وہ جوائن کی بھی ہوئی ہے, جی, تو ان کو کرنی چاہیے, لازمی کرنی چاہیے. ہاں, ہمارا بھائی ہے چھوٹا, ہاں, ٹھیک ہے نا, وکی کوڈو, اسے کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, سیاست جوائن کرنی چاہیے. اس کے بعد سیاست جوائن کرنی چاہیے آغا ماجہ صاحب کو کرنی چاہیے. اچھا, وہ بھی بڑے ذہین آدمی ہیں ماشاء اللہ, ٹھیک ہے, کیونکہ بڑے سیاسی آدمی ہیں. وہ کبھی وہ ناراض کر دیتے ہیں, بعد چ منا لیندے نے بندے میں. یہ 3-4 بندے ان کو کرنا. اگر یہ سارے لوگ آ جاتے ہیں تو اجلاس کس قسم کا ہوگا؟ اجلاس یہی ہوگا کہ بس نہ حکومت بڑھن دینی ہے تو نہ آپ آنا ہے. سارے فارم 47 والے ہوں گے. اچھا, آپ نے اپنی فیملی کا بتایا, آپ نے کہا آپ کی فیملی میں صرف آپ ہی ہیں جو اس فیلڈ سے منسلک ہیں. بچوں کی جب ہم بات کریں, کیا ان کو شوق ہے کہ وہ بھی اس طرف آئیں, اس فیلڈ میں آئیں؟ میں بچوں کو کبھی روکوں گا نہیں. اچھا, کہ جو بھی سب سے پہلے تو یہ ہے کہ بچوں کو چوری سے روکے, نشے سے روکے, جوے سے روکے. جو وہ کرنا چاہتے ہیں نا اپنے لیے, اپنی زندگی کے ساتھ, تو ان کو کرنے دیں. اگر وہ ایکٹر بننا چاہتے ہیں تو بننے دیں, اگر وہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں کرنے دیں, ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں کرنے دیں. ان کو کبھی بھی آپ نہ کہے کہ میں تمہارا باپ ہوں, میں تیری ماں, تینوں یہی کام کرنا پینا, دوپٹہ سٹ دینا, میری لاش تو ننگے گائے کام نہ کیتا. ٹھیک ہے نا, وہ ہوتا ہے گاؤں میں یہ ساری چیزیں. ویسے کیوں ہوتا ہے یہ؟ بس دیوار تے پاتھیاں لگی ہوندیاں تے بس اودے نال باں لگی ہوندی. میں پاتھی کھا کے مر جاندی, میں تے نہیں, میرے بھرا دے منڈے نال ویاہ کرنا, یہ ساری چیزیں نا. تو میرے بچے اگر چاہیں گے جی تو وہ ضرور کریں گے, لیکن میری کوشش ہے کہ میری 2 بیٹیاں ہیں, میرا بیٹا ہے, تو بیٹیوں کو میں چاہ رہا ہوں کہ وہ پولیس آفیسر بنے. ارے واہ, کیونکہ وہ لوگوں کے لیے بھی لڑیں اور اپنا بھی دفاع کرنا ان کو آتا ہو. وہ نہ ہوئے کہ ساری زندگی سہرے کو کوٹ کھاندی رہنا, سہرے نو اتنا پتا ہوئے کہ تھوڑی جی باتمیزی کیتی ہے نا پرچہ دے دینا. تو یہ ساری چیزیں چلتی ہیں. تو بچے اگر میرا بیٹا کرنا چاہے گا, جیسے ولاگ وغیرہ بناتا ہے سبحان, اگر وہ کرنا چاہے گا تو میں اسے نہیں روکوں. نہیں روکیں گے.